अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम बात करेंगे कि अगर नेकी की जाए तो उसका बदला भी फौरन मिलता है, और उसका प्रैक्टिकल मैं कुछ वाकयात भी आपको सुनाऊंगा। और जो बुराई की जाए तो उसका नतीजा ये होता है कि आपकी ज़िंदगी को वो बर्बाद कर देती है। वो गुनाह, वो साजिश आपकी ज़िंदगी बर्बाद कर सकती है। और ये ऐसे ही मैं नहीं कह रहा, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुरान मजीद जो उतारा उसके अंदर आयत मौजूद है, सूरह निसा के अंदर। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाते हैं, जो तुझे राहत और सुकून या भलाई जो तुझे पहुंचती है वो मेरी रहमत की वजह से पहुंचती है, और जो तुझे तकलीफ पहुंचती है वो तेरे अमाल की वजह से पहुंचती है। तो इस बात को अगर हम समझ लें और कुरान मजीद को अगर हम एक ही बार गौर व फिक्र से तर्जमे के साथ पढ़ लें तो बहुत सी बुराइयों से हम अपने आप को बचा सकते हैं। खैर, मुख्तसर बात हम ये करते हैं कि मैं इन दोनों चीज़ों पे दो वाकयात आपको सुनाऊंगा जो प्रैक्टिकल हमारे सामने पेश आए। एक वाकया तो मुझे सुनाया एक शख्स ने जिसकी फैमिली के साथ ये पेश आया। वो वाकया उसने कुछ यूं बयान किया, कहने लगा कि मेरी दादो और मेरे दादा वो बहुत ज़्यादा रहम दिल हुआ करते थे। कारोबार उनका था, और मेरे दादा ने कारोबार ढाका में शिफ्ट कर लिया। और 1971 में जब सकूत ढाका हुआ तो क्योंकि वो फैमिली समेत ढाका में मौजूद थे, जैसे ही पता चला कि कुछ मामलात गड़बड़ होने लगे हैं तो उन्होंने प्लान किया कि मैं पहले अपनी फैमिली को यहाँ से मूव कर दूं, बाद में मैं देखता रहूँगा। उसकी वजह ये बनी कि कुछ दिन पहले ही, सकूत ढाका से पहले ही, जो बागी थे वो हमले करते और पंजाबियों पे ख़ासकर हमले करते और नुकसान पहुंचाते। तो इस वजह से उन्होंने सोचा कि मैं फैमिली को सेव कर लूं तो बाद में कारोबार देखता रहूँगा। आखिरकार ढाका से फ़्लाइट पकड़ कर दी अपनी बीवी को और बच्चियों को कि आप लोग कराची चले जाओ। तो वहाँ से फिर बाय रोड आप लाहौर चले जाना। तो कहते हैं वहां से जब हमारी दादो सफर करने लगी तो दादा ने जेब में जब हाथ डाला तो सिर्फ 30 रुपीज, 30 रुपए उनके पास थे। तो उन्होंने वो निकाल के तो दादो को दे दिए और कहा कि चलो अभी तो बैंक मेरा बंद है, मैं बाद में कुछ ना कुछ इंतजाम करके भिजवा दूंगा। अभी क्योंकि टिकट विकट तो किया हुआ है, तो 30 रुपए में तब बड़ी उसकी वैल्यू थी कि आप आराम से लाहौर तक जो है सफर कर सकते हैं, तो आप जाएं। अच्छा, दादो पड़ी क्योंकि वो थी, रहम दिल बहुत ज्यादा थी, तो वो एयरपोर्ट पे बैठे हुए कहते हैं कि वाकया सुनाती हैं कि हुआ क्या कि एक बूढ़ा शख्स आया और उसने आकर एक मिन्नत तरला करते हुए कहा कि बहुत परेशानी है मेरे घर के अंदर और मेरे पास कुछ भी नहीं है। ये पान है, पान का पत्ता जो है वो आता था इंडिया और ये बांग्लादेश से पाकिस्तान में, आज भी उधर से ही आता है, हमारे यहाँ क्योंकि पैदावार नहीं थी। तो अब वो टोकरी पान के पत्ते की वो उस खातून के सामने रख के कहता है कि आप अल्लाह के लिए मेरी मदद करें और ये ले लें। कहते हैं कि दादो ने दूसरी बात ही नहीं की, उसने पहले तो ये कहा कि देखो भाई, ये हमारे काम की चीज नहीं है। लेकिन फिर सोचा कि मैं इनकार कर रही हूँ, अल्लाह नाराज ना हो जाए। उसने कहा ठीक है, 30 रुपए उसको दे दिए और टोकरी रख ली। अब साथ ही दिल में आया कि अब खरीद तो मैंने ली है, तो चलो पाकिस्तान ले चलती हूँ, हो सकता है कि 30 रुपए में ही वहां कहीं बिक जाए, मेरे पैसे मुझे वापस मिल जाए। कहते हैं कि वहां से जब उन्होंने फ्लाइट ली, कराची जब उतरे तो कराची
اچانک کہتے ہیں کہ ابھی ہم سامان وغیرہ اکٹھا کر کے تو کھڑے ہی تھے کہ ایک لڑکا نوجوان جو ہے وہ بھاگتا ہوا آیا اور کہنے لگا باجی آپ یہ ٹوکری مجھے بھیج دیں. وہ تو پہلے ہی چاہ رہی تھی، ایسے ہی میں نے وزن اٹھایا ہوا ہے، جان چھوٹے اس سے، کہنے لگی لے لو. اب یہ جب کہا تو وہ گیا، جا کر اس نے کوئی ترازو وغیرہ لایا، اس سے تول کے تو اس نے 300 روپیہ نکال کے ان کو دے دیا. وہ بڑی خوش ہو گئی کہ میں نے 30 روپے دیے تھے اللہ کی ناراضگی سے ڈرتے ہوئے، 30 کے بدلے میں اللہ رب العزت نے وہی ٹوکری 300 روپے میں سیل کروا دی. تو اس طرح سے اگر ہم اللہ سے ڈرتے ہوئے اچھے اعمال کرتے ہیں تو اس کا بدلہ فوراً ہمیں واپس مل جاتا ہے. اور دوسری طرف برائی کی مثال میں دیتا ہوں. ایک فیملی جس کا علاج معالجہ میں کر رہا تھا، تو جب ان کی میں نے ساری صورتحال دیکھی تو بیک گراؤنڈ ان کی بڑی ہی ڈینجرس تھی. وہ پوری سٹوری جب میرے سامنے کھلی، ہوا کچھ یوں کہ 2 بھائی تھے، دونوں کی شادیاں اکٹھی ہو گئی، اور ایک بھائی جو تھا اس کی بیوی بڑی تیز تراز اور خوبصورت بھی تھی، دوسرا جو تھا اس کی بیوی سیدھی سادی تھی لیکن بہت ہی وہ سلیم الفطرت خاتون تھی. تو کچھ یوں ہوا کہ کچھ عرصہ گزرنے کے بعد جو چھوٹا بھائی تھا اس کے ساتھ جو بڑی بھابھی کا ریلیشن شپ ہو گئی آپس میں، اور ریلیشن شپ ایسی ہوئی کہ وہ کیونکہ بہت تیز تراز تھی، بہت خوبصورت بھی تھی، بڑا رکھ رکھاؤ بھی بڑا تھا اس کے اندر. اب ان کا ریلیشن ہوتے ہی کیا ہوا کہ بھائی جو دوسرا بھائی تھا تو وہ مجبور ہو گیا کہ اپنی بیوی کو طلاق دے دے. اب اس نے جب طلاق دے دی انہی سارے مسائل کو سامنے رکھتے ہوئے، تو ساتھ ہی کیا ہوا کہ جس بھائی کا تعلق تھا اپنی بھابھی کے ساتھ، اس نے بھی اپنی 3 بچیوں کو بیگم کے ساتھ ہی طلاق دے کر بھیج دیا، اور آپس میں دونوں نے شادی کر لی. اب جیسے ہی آپس میں شادی کی تو کیا ہوا کہ بظاہر وہ بہت خوبصورت، بڑی صحت مند، بڑی زبردست وہ دبنگ خاتون تھی. لیکن ہوا کیا کہ جیسے ہی شادی ہوئی تو کچھ ماہ کے اندر اندر پتا چلا کہ ایک تو اس کو پہلے تو ایک سائڈ پہ فالج ہوا، ایک بازو کام کرنا چھوڑ گیا، اور ایک طرف سے اس کی ٹانگ بھی فالج زدہ ہو گئی. لکوا ہونے سے وہ بات بھی نہیں کر سکتی تھی، گھر گرہستی چلانے سے عاجز آ گئی. نتیجہ یہ ہوا، یہ سارا اس کے ساتھ کیوں ہو رہا تھا کہ اس نے سازش کر کے 3 بچوں کی ماں کو وہاں سے نکلوایا تھا، اور ڈیمانڈ کی تھی کہ اس کو طلاق دو گے تو میں ادھر سے طلاق لے کر ہم شادی کر لیتے ہیں، اور وہی ہوا. اب اس کا جو شوہر جس کے ساتھ اب دوسری بار اس کی شادی ہو رہی ہے دوسرے بھائی کے ساتھ، اس نے جب وہ سارے حالات معاملات دیکھے تو وہ بھی گھر سے بالکل دل جب اچاٹ ہو گیا، پریشانیوں میں گر گیا، وہاں سے بھی وہ اپنے گھر کو چھوڑ کے بھاگ گیا. اور پتہ چلا کہ ایک اچھا خاصا کاروبار کرتا ہوا نامی گرامی شخص جب وہاں سے بھاگ گیا تو کچھ عرصہ بعد پتہ چلا کہ کسی دوسرے شہر کے اندر وہ ایک مزدوری کر رہا ہے، اینٹیں اٹھا کر اپنا پیٹ پال رہا ہے. اس طرح سے سارا گھر بھی برباد ہو گیا. اور جس عورت نے دوسری عورت کا گھر برباد کرنے کے لیے پلاننگ کی، وہ اپائج ہو کر وہ چارپائی پہ پڑی ہوئی ہے، اور اس کی زندگی بھی بالکل بے سکون ہو چکی ہے. وہ ان بیماریوں سے باہر آ ہی نہیں پا. اللہ سے دعا ہے اللہ تعالی ہمیں ہر قسم کے ظلم سے محفوظ رکھے.